अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। मौजूदा हफ्ता 7 से 13 मार्च 2016 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते की जो सबसे अहम चीज़ है वो है बुध 9 मार्च यानी 9 तारीख का, इसी बुध को होने वाला जो ग्रहण है, जिसका आगाज़ पाकिस्तानी टाइम्स के मुताबिक सुबह 4:19 पे होगा और 9:35 तक ये जारी रहेगा। और ये सूर्य ग्रहण है, बहुत दूरस्थ असरात हैं इसके, और ख़ास तौर पे जो घर के सरबराहान हैं, किसी कम्युनिटी के हैं, पार्टी के हैं या हुकूमतों के, बहुत सारी तब्दीलियाँ इसके करीब करीब आपको देखने को मिलेंगी और बहुत सारी तब्दीलियाँ इसके बाद भी नजर आएंगी। और अगला ग्रहण भी जो 23 तारीख को, चूँकि वो कमर का हो रहा है, चांद का है, तो उसके बारे में फिर मज़ीद उसी हफ्ते में बात करेंगे। तो इसके बारे में अभी अपडेट कर दिया गया है वेबसाइट पे, इसकी दुआएं, इसके सदकार, और मज़ीद अगर कोई बात समझना चाहें और आपको ज़रूरत हो किसी चीज़ की, तो आप डायरेक्ट कॉल करके भी बात कर सकते हैं और अपने नाम के हिसाब से अपना इसमें आज़म, बाकी चीज़ें जो मालूम करना चाहें, पढ़ने के लिए, दुआ करने के लिए, तो हमसे रब्ता कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको प्रॉपर गाइड कर दिया जाएगा। दुआ कीजिएगा इस दौरान जब आप नवाफिल अदा करेंगे इस टाइम में, तो दुआ कीजिएगा अपने लिए, अपने घर के लिए, अपने शहर और ख़ास तौर पर अपने प्यारे पाकिस्तान के लिए, कि अल्लाह ताला हमें जिन नफ़रतों से हमारा इतने अरसे से वास्ता है, उनसे हमारी जान छुड़ाए। हमारे मुल्क में जो तखरीबकारी, बदअमनी या दहशत गर्दी हो रही है, उससे बहुत ज़्यादा जान छूटे और अल्लाह ताला हम सबको जो है बहुत ज़्यादा पुरस्कून और अपनी हिफाजत में रखें। जी, अब आगाज़ करेंगे हम मौजूदा हफ्ते के चौथे और आखिरी हिस्से का, और इसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से, कैप्रिकॉन, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहल तमाम अज़ाचे के 12वें घर में रहते हुए 1 से 26 मार्च जो है मुस्तकीम हालत में रहेगा, जबकि हासदीन की जो रेशा दबानी है उनका अंदेशा भी लाक रहेगा। इसके साथ साथ आपको अपने जारी अखराजात को भी कंट्रोल करना होगा, इसकी ज़रूरत भी पेश आएगी, ताकि आप अपने आप को मैनेज कर लें, फजूल खर्ची की तरफ ना जा सके और अपनी रकम को ज़ाया करने का बाइस ना बन सके। 7 मार्च को शम्स ज़ोहल तर्बी के बायस हालात में मुश्किलात और खामखा की रुकावटें जन्म ले सकती हैं, लेकिन मसाइल के हल के लिए बेहतर हिकमत अमली अपना कर आप इन मुश्किलात से जान छुड़ा सकेंगे। 9 मार्च को दर्जे के तीसरे घर में सूरज ग्रहण होने की वजह से किसी भी किस्म के अचानक या तयशुदा सफर से गुरेज कीजिएगा, और अगर ज़्यादा मुश्किल पेश आए तो क्योंकि ये ग्रहण के टाइम में या इसी डेट को आ रहा है, तो यकीनन उसमें आपको ग्रहण के मनफी असरात से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर करना होंगे, नवाफिल अदा करना होंगे, सदकात देना होंगे और अपने इसमें आज़म की कसरत से तकरार करना होगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 7 मार्च को तालिब इल्म अपने तालीमी मेयार को बेहतर बनाने में कामयाब रहेंगे। 8 मार्च को मौजूदा कारोबार वसअत इख्तियार कर सकेगा। 9 मार्च को रिमेंस और इस किस्म के दूसरे मामलात में आपको कामयाबी मिल सकेगी। 10 मार्च को कारोबारी और मुलाजमत से मुतल्लिक़ मामलात में कामयाबी हासिल हो सकेगी। 11 मार्च को नए कारोबार में सरमायाकारी करना आपके लिए मुनाफा बख्श साबित रहेगा। 12 मार्च को दोस्तों और अजीज़ों कारब की तरफ से कुछ मुश्किलात आपकी राह में हाइल हो सकती हैं। 13 मार्च को सफ़र और कारोबारी पोजीशन को बराबर में टाइम देकर मेहनत करके कामयाबी हासिल कर पाएंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए मामूल से बढ़कर 7 या मनफी असरात का हामी दिन कोई नहीं है। बुर्ज दल्व एक्वेरियस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहल तमाम अज़ाचे के 11वें घर में रहते हुए 1 से 25 मार्च से आपकी ख्वाहिशात की तकमील करने के लिए कई एक अमली इक़दाम करने में आपका मददगार साबित होगा, जबकि कुछ समाजी उमूर में भी आपकी तवज्जो मबजूल रख पाएगा। आपका ज़ैली हाकिम यूरेनस तमाम मज़ाज के तीसरे घर में क्या पजीर रहेगा। 7 मार्च को शम्स तर्बी के बाद कुछ मुश्किल फैसले करने की वजह से आपको अपने मामलात में खासी आसानियाँ महसूस हो सकेंगी। 9 मार्च को खाना माल में सूर्य ग्रहण होने की वजह से आपको अपने माली उमूर में मुहतात रहना होगा, जबकि ग्रहण के असरात से, मनफी असरात से बचने के लिए आपको नवाफिल की अदायगी और सदकात की अदायगी दोनों जो है इनकी तरफ तवज्जो देना होगी। इसके साथ साथ अपने इसमें आज़म की तकरार करनी भी ज़रूरी होगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 7 मार्च को सरमायाकारी करना जो है आपके लिए सूदमंद साबित हो सकेगा। 8 मार्च को सरमायाकारी में अपना वक्त सर्व कर सकेंगे, जिसकी वजह से आपको खातिर खा फ़वाइद भी हासिल हो सकेंगे। 9 मार्च को ख़ानदानी उमूर और घरेलू मसाइल बखूबी अंजाम दे पाएंगे। 10 मार्च को सरमायाकारी में अपना मुनफरिद मकाम बना पाएंगे।
جبکہ 11 مارچ کو اپنے تخیلات کو یعنی آپ کی جو امیجنیشن ہے، جو آپ نے سوچ رکھا ہے، اس کو جو ہے وہ عملی روپ میں دیکھ پائیں گے۔ 12 مارچ کو صحت سے متعلقہ جو معاملات ہیں یقیناً ان کو بات چیت کرنے سے ہی حل کر سکیں گے۔ 13 مارچ کو مالی معاملات ایسے طریقے سے حل ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے ساتھ یا منفی اثرات کا حامل دن کوئی نہیں ہے۔ برج ہاتھ پائسس موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام مزاج کے ساتھ میں رجوع کی حالت میں رہتے ہوئے آپ کے ازدواجی اور شراکتی امور کو خاص توجہ کا یا خاص اہمیت کا حامل بنا سکے گا، جبکہ آپ کا ذیلی حاکم نیپچون تمام آپ کے ذائچہ میں تالے کے گھر میں ہی موجود رہے گا۔ تالے میں موجود رہنے سے اس کے جو اثرات ہیں وہ خاص سے پاورفل ہو جاتے ہیں۔ 8 اور 9 مارچ کو شمس مصری مقابلہ کی وجہ سے دوسروں کے آراء سننے اور دخل اندازی کے علاوہ جو متعلقہ جاری امور ہیں اور آپ کے معاملات جو ہیں جو کہ فائنل سٹیج کی طرف جا رہے ہیں تو ان میں التوا آ جائے گا، ڈیلے آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ کی مصروفیات میں اضافہ ہو سکے گا۔ 9 مارچ کو آپ کے تالے میں سورج گرہن ہونے کی وجہ سے آپ ذہنی طور پر پریشان بھی ہو سکتے ہیں، لہذا گرہن کے نئے اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو نوافل اور صدقات کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اسم اعظم کی تکرار کرنی بھی ضروری ہوگی۔ 11 اور 12 مارچ کو عطارد نیپچون قران کی وجہ سے اپنے تخیلات کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 7 مارچ کو آپ اب گھریلو امور میں جو آپ کی مصروفیات ہیں، جاری مصروفیات ہیں، ان میں اضافہ ہو سکے گا، بڑھ جائیں گی۔ 8 مارچ کو آزادانہ طبیعت کے باعث آپ کو اہم مسئلے کے متعلق کوئی خاص طور پر سرمایہ کاری کی طرف یعنی انویسٹمنٹ کی طرف اگر آپ کا رجحان ہے تو اس طرف آپ ایک قدم اٹھانے کی کوشش کریں گے تو 2 قدم آگے جائیں گے، یعنی اسپیڈ آپ کی اتنی زیادہ تیزی سے ہوگی، آپ ایسے کاروباری امور کی طرف بہت زیادہ اٹریکٹ ہو کے جائیں گے، اور اس کی وجہ سے آپ کی مصروفیت میں اضافہ ہوگا۔ 9 مارچ کو آپ کے تالے میں سورج گرہن ہونے کی وجہ سے آپ ذہنی طور پر پریشان ہو سکتے ہیں، اس لیے گرہن کے جو اثرات ہیں، منفی اثرات ہوتے ہیں، ان سے بچاؤ کے لیے آپ کو نوافل و صدقات کی یقینی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اسم اعظم کی تکرار کرنا بھی ضروری ہوگا۔ 11 اور 12 مارچ کو عطارد نیپچون قران کی وجہ سے آپ اپنے تخیلات کو جو ہے یا اپنے تخیل کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر سکیں گے، یعنی پریکٹیکل کریں گے کچھ ایسا کہ جو آپ کی سوچ میں کچھ چیزیں ہیں، کچھ باتیں ہیں تو وہ پریکٹیکل روپ میں آپ کے سامنے آ جائیں، تاکہ آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا کامیابی کا نشہ بھی مل جاتا ہے اور اپنے آپ کو آگے بڑھانے میں بھی حوصلہ آپ تک پہنچ جائے گا۔ موجودہ ہفتے اب بات کریں گے ہم موجودہ ہفتے کے تفصیلی جائزے کی۔ 7 مارچ کو آپ کی جو گھریلو امور میں مصروفیات ہیں ان میں اضافہ ہو سکے گا۔ 8 مارچ کو آزادانہ طبیعت آپ کو اہم مسئلے کے متعلق خاص طور پر سرمایہ کاری کی طرف جو ہے آپ کو کوئی عملی قدم اٹھانے کی طرف لے جائے گی۔ 9 مارچ کو آپ کا گھریلو ماحول جو اس میں آپ کی مصروفیات جو ہے وہ بڑھے گی، تو وہ جو آپ کے گھریلو ماحول کی طرف رہے گی، اور یہ گھریلو تزئین و آرائش ہو سکتی ہے، ڈیکوریشن ہو سکتی ہے، وٹ ایور کوئی نئی ہو سکتی ہے، ریپیئرنگ کا کام ہو سکتا ہے، بہت سے کام گھر سے متعلق ہوں گے۔ 10 مارچ کو صحت سے متعلق پیدا شدہ جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، آپ خاص سے ریلیکس فیل کریں گے اپنے آپ کو۔ 11 مارچ کو آپ کی روحانی زندگی جو ہے اس میں کوئی خوشگوار تاثر پیدا ہو سکتا ہے۔ 12 مارچ کو ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ خوش ہو سکیں، خوشی انجوائے کرنے کے مواقع بھی آپ کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ 13 مارچ کو عزیز و اقارب سے جو موجودہ تعلقات ہیں یا جاری معاملات ہیں ان میں تھوڑا خلل آ سکتا ہے، کوئی گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے 7 اثرات کے جو حامل دن ہیں اس میں 11 مارچ کا دن شامل ہے، جبکہ منفی اثرات کا دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 8 مارچ کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 8 مارچ کو احتیاط کیجیے گا، 11 مارچ کو معمول سے بڑھ کے فائدہ اٹھانے کی بھی کوشش کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خاصی آسانیاں پیدا کرے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا چوتھا اور آخری حصہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور اسٹروپ کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی اسٹار ممبرس، کچھ نئے حالات و واقعات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔